With the name of Allah Almighty. William Blake. Questions. Compare and contrast between songs of innocence and songs of experience. Or songs of innocence and songs of experience as companion body. सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस एंड एक्सपीरियंस दोनों ही एक साउल के दो हिस्से हैं, दोनों ही इकट्ठे जुड़ी हुई एक ही बॉडी के दो पार्ट हैं, या दोनों कंपेनियन साथी हैं। ये ज़िंदगी के दो रुख हैं, एक तरफ ज़िंदगी माइल्ड एंड मीक है तो दूसरी तरफ ज़िंदगी दुखी और चैलेंजिंग है। इसी के साथ हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन of imagery, question of visionary, symbolism. विलियम ब्लेक के इस क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करने से पहले आपको 3 आवर्स लगाकर विलियम ब्लेक की तमाम पोएम्स पढ़ डालनी चाहिए। एक पोएम एक्सपीरियंस में, एक पोएम इनोसेंस में से, एक पोएम एक्सपीरियंस में से। नाउ our major topic is compare and contrast between songs of innocence and experience. पहले हम देखेंगे what are the reasons क्यों विलियम ब्लेक एक ड्रीमी, अलूजन वाली, सॉफ्ट, ब्यूटीफुल पोएट्री से क्यों एक हार्श, हार्ड और चैलेंजिंग पोएट्री की तरफ आया, क्यों वो ड्रीम से बिटर रियलिटीज़ की तरफ आया। तो इस ट्रांसिशन में पहला जो हाथ है वो है फ्रेंच रेवोल्यूशन का। ही वॉज द ग्रेट सपोर्टर ऑफ फ्रेंच रेवोल्यूशन इन हिज अडल्टहुड। अपनी जवानी में उसने बाकायदा लिबर्टी वाला ड्रेस पहना, लंदन की गलियों में उसने रूमिंग की, घूमा फिरा और उसने होने वाली एक्सप्लोटेशन जो कि गरीबों के साथ हो रही थी उसके खिलाफ उसने क्रूसेड की। दूसरा टर्निंग पॉइंट आया जब वो जॉनसन के घर स्टेडमैन से जाकर मिला। स्टेडमैन पावरफुल चैंपियन था। किस चीज का? स्लेव्स के साथ होने वाली ब्रूटल ट्रीटमेंट का। स्लेव्स के साथ जो बुरा सलूक हो रहा था गुलामों के साथ, चिमनी स्वीपर और लेबरर्स जैसे लोगों के साथ, तो वो उसका एक्सपर्ट था। उसने ब्लेक को इंट्रोड्यूस कराया जिंदगी का एक दूसरा हिस्सा जो कि हार्श था, जो कि वाउंडेड था, इंजर्ड था, जिसमें एक्सप्लोटेशन थी। ब्लेक को ये साइड अपील कर गई और ब्लेक ने मे बी स्टेडमैन से ये सारा का सारा पार्ट सीखा और फिर इसका ग्रेट इन्फ्लुएंस हुआ और उसने बाद में अपनी ही लिखी हुई पोएम्स का पेनांस दिया, उसकी पेनल्टी दी और सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में सेम टाइटल के साथ वापस आया। ये तो रीजन है। कुछ बातें और, songs of innocence or experience both are contrary states of human soul. दोनों ही डिफरेंट स्टेट्स हैं एक साउल की और दोनों ही प्रोग्रेस के लिए ज़रूरी हैं। माइल्ड और मीक साइड भी ज़रूरी है और लव पर यकीन रखने वाली साइड ज़रूरी है और एट द सेम टाइम क्रूल्टीज़, एक्सप्लोटेशन, जुल्म को बर्दाश्त करना और उसको क्योर करने वाली साइड भी ज़रूरी है। मैथ्यू आर्नल्ड का इस बारे क्या ख्याल है कि ज़िंदगी हार्श या लविंग क्या है? वो कहता है द मैथ्यू आर्नल्ड इज़ अ गुड क्रिटिक एज वेल एज ही इज़ अ गुड पोइट। मैथ्यू आर्नल्ड कहता है द वर्ल्ड विच सीम्स, जो दुनिया हम देखते हैं, टू लाई बिफोर अस लाइक अ लैंड ऑफ ड्रीम्स, हमें सामने ऐसी लगती है जैसे ख्वाबों से पुर कोई सरजमीन है। सो वेरियस, मुनफरद, सो ब्यूटीफुल, ये दुनिया, ये सरजमीन बहुत खूबसूरत है। सो न्यू, ये ब्रिलियंट है, न्यू है। दैट रियली नेदर जॉय, लेकिन हकीकी बात ये है निदर जाए, यहाँ पर कोई खुशी नहीं। नॉर लव, यहाँ कोई मोहब्बत नहीं। नो लाइट, यहाँ पर कोई ब्रिलियंस नहीं, रोशनी नहीं। नॉर सर्टिट्यूड, यहाँ पर कोई सर्टेनिटी नहीं, यकीनी कैफियत नहीं। नो पीस, यहाँ पर पीस नहीं।
nor help for pain, اور یہاں کوئی کیور نہیں ہے, کوئی تکلیف کا علاج نہیں ہے. بلیک خود کیا کہتا ہے؟ اکارڈنگ ٹو بلیک, ایکسپیرئنس ڈسٹرائز دا نیچرل اسپونٹونیس سیلف لیس لو, کہ ایکسپیرئنس جو ہے یہ ہمارے اندر موجود نیچرل لو کو ڈسٹرائے کر دیتا ہے, اس اسپونٹونیس لو کو ڈسٹرائے کر دیتا ہے جو نیچرل لو ہے, جو ایک دم ہمارے اندر سے اود کرتا ہے, نیچرل. سیلف لیس لو, بغیر مفاد والی جو محبت ہے ہمارے اندر, اس کو ایکسپیرئنس ڈسٹرائے کر دیتا ہے. یہ جو سیلف لیس محبت ہے وچ کریکٹرائزز انوسینٹ لو, یہیں سیلف لیس, اسپونٹینیس اور نیچرل لو جو ہے یہ انوسینٹ لو کو جنم دیتا ہے, لیکن ایکسپیرئنس اس کو تباہ کر دیتا ہے. یعنی کہ اس نے کہا, بلیک کہتا ہے کہ ہماری نیچرل محبت کو ہمارا تجربہ تباہ کر دیتا ہے. تجرباتی دنیا بہت بٹر ہے. اگلی بات, کنٹراسٹ کین بی سین ان ٹرمز آف مسٹیسزم. اب ہم کنٹراسٹ دونوں ایکسپیرئنس اور انوسنس کے درمیان کنٹراسٹ دیکھ سکتے ہیں. کس ٹرم میں؟ مسٹیسزم کی ٹرم میں. ہم بلیک کے اسپریچول ٹروتھ کو سامنے رکھ کر ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ دونوں میں کیا فرق ہے. اکلٹزم کا مطلب ہے سپر نیچرل ایلیمنٹ کو سامنے رکھ کے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. سپر نیچرل ایلیمنٹس کو کس طرح ڈسکس کیا ہے ولیم بلیک نے, ویسے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں دونوں کے درمیان کیا کنٹراسٹ ہے. گاڈ کی ویلیو انوسینس میں کیا ہے, چرچ کی ویلیو انوسینس میں کیا ہے, پریسٹ کی ویلیو انوسینس میں کیا ہے, چیریٹی کی ویلیو کیا ہے. سیم لائک ایکسپیرئنس کے اندر یہ ساری چیزیں کس طرح ہارش اور ٹف اور ریونجنگ اور ایکسپلائٹنگ لگتی ہیں. سائیکلوجیکلی ہم چیک کر سکتے ہیں, سائیکلوجیکلی ہم دیکھ سکتے ہیں دونوں سانگز میں کیا ڈفرینس ہے. سوشیولوجیکلی, کیونکہ معاشرے کے معاملات کو ڈسکس کیا ہے کس نے؟ ولیم بلیک نے. اینڈ آٹوبایوگرافیکلی, اور بلیک کے اپنے ایکسپیرینسز کیا تھے اس کو بھی سامنے رکھ کے ہم ڈسکس کر سکتے ہیں. لاسٹ بات, both songs are historical smiles. اگر دونوں سانگز کو مکس کر لیں تو یہ ڈسٹرب کرتے ہوئے ہسٹیریا جیسے ٹینشن والی کوئی مسکراہٹیں ہیں. یہ باتیں جو میں نے ابھی کی ہیں یہ آپ سوال کے سٹارٹ میں لکھ سکتے ہیں. ویسے یہ کسی سوال کے سٹارٹ میں بھی یا اینڈ پر لکھی جا سکتی ہیں. This is Unpopular Acute Academy of English Literature. Phone number is 033346555305. Facebook, Twitter اور Skype پر ایڈریس ہے lecturer M.K. Bhuta. I have divided this question into two parts. میں نے Songs of Innocence کا ایک کالم بنایا ہے, دوسری طرف Songs of Experience کا کالم بنایا ہے. میں ایک پوائنٹ ڈسکس کروں گا سانگز آف انوسینس میں اور دوسرا پوائنٹ پھر سامنے اس کے وہی پوائنٹ ڈسکس کروں گا
सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में। एक बात मैं सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस से करूंगा, एक बात सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस से करूंगा। इस तरह मैं 12 पॉइंट्स में पूरा क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। उसके बाद मैं सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस के अंदर इमेजरी और विजनरी का क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, और फिर सेम लाइक सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस का विजनरी और इमेजरी का क्वेश्चन। फिर आखिर में मैं सिंबोलिज्म सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में बताऊंगा और सिंबोलिज्म सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में बताऊंगा। फर्स्ट, सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस के नीचे पहला पॉइंट है थीम्स। पहले हम डिस्कस करेंगे 12 पॉइंट्स थीम्स के डिस्कस करेंगे। 12 पॉइंट्स थीम्स के डिस्कस करेंगे। पहला पॉइंट ब्लेक पर है। ब्लेक, विलियम ब्लेक इज अ पाइपर ऑफ हैप्पी एंड प्लीजेंट हैपनिंग्स। इनोसेंस में हम देखते हैं विलियम ब्लेक सारी खुशी की बात करता है, ऐसे जैसे खुशियों का गीत बजाने वाला हो, और उसकी सॉन्ग्स के अंदर सारी हर जगह टॉलरेंस ही टॉलरेंस नजर आती है, खूबसूरती ही खूबसूरती नजर आती है, खुशी ही खुशी नजर आती है। इसकी बेहतरीन एग्जाम्पल लैम्ब है, इक्विंग ग्रीन है, जहाँ पर बूढ़े बच्चे सारे बैठे वो सरसब्ज एक मैदान को देख रहे होते हैं जो खेल कूद से भरा होता है। हॉली थर्सडे वन इसकी बेटर एग्जाम्पल है। अब पोएम्स आपने पढ़ी हैं, वहाँ से आप कोई एक स्टेंजा यहाँ पर रेफर कर सकते हैं जो आपको याद है, या कोई एक ख्याल इसके साथ अटैच कर सकते हैं। एग्ज़ाम में ये आपका पहला पैराग्राफ है। दूसरा पैराग्राफ आप बनाएंगे एक्सपीरियंस में से कि एक्सपीरियंस में क्या है। यहाँ पर ब्लेक इज़ मॉर्नर, ब्लेक हमें यहाँ पर मातमी नज़र आता है, मर्सिया गो नज़र आता है, एंग्री रेबल नज़र आता है, इन डिसअल्यूजनमेंट। मैंने कुछ टर्म्स इस्तेमाल किए हैं इसलिए ताकि एग्जामिनर वो टर्म इस्तेमाल करे तो आपको उनके मीनिंग पता हों। इन डिसअल्यूजनमेंट यानी कि यहाँ पर ब्लेक हमें डिसअपॉइंटमेंट नज़र आता है, मायूस नज़र आता है। यहाँ पर ब्लेक की ट्यून अनप्लीजेंट है, और ब्लेक के पास यहाँ पर रेडिकलिज्म है, अनकम्प्रोमाइजिंग है, और वो इनकलाबी नज़र आता है, रेडिकलिज्म। रिफॉर्मेटिव मोटिव्स के साथ नज़र आता है, वो रिफॉर्मेटिव नज़र आता है। यूरिजन, यूरिजन कहते हैं, यूरिजन कहते हैं रेशनल एलिमेंट्स को। यहाँ पर हमें ब्लेक के अंदर रेशनल एलिमेंट नज़र आते हैं। पॉइंट 2 पर चलते हैं। अब आपके 2 पैराग्राफ्स हो गए हैं एग्जाम में। हर एक लफ्ज़ को आपने एक लाइन बना देनी है, और जो पोएम की स्टेंजा आपको लाइन आपको याद हो साथ अटैच कर देनी है, या उस किसी भी पोएम का कोई एक थीम ख्याल इसके साथ अटैच कर सकते हैं। 2 पैराग्राफ हो गए। थर्ड पर सेकंड पॉइंट पर आते हैं। एक्सटेटिक जॉय यानी कि ऐसी खुशी में नज़र आती है जिसके अंदर में महसूस होता है कि करैक्टर जो है किसी ट्रांस के अंदर है, किसी नशे में है, शराब में धुत, मज़े में धुत बैठा हुआ है, एक्सटेसी के अंदर है। और यहाँ पर हमें लिबर्टी नज़र आती है, आज़ादी नज़र आती है, खेत खलियान, यहाँ पर ट्री, लैंडस्केप, हिल्स, माउंटेन्स, सब के सब ये रिप्रेजेंट करते हैं देयर इज़ लिबर्टी। सिक्योरिटी नज़र आती है, कोई खौफ नहीं है, केयर नज़र आती है, मर्सी, पिटी, पीस, लव, गलीज, खुशियाँ नज़र आती हैं, थ्रिल, हर चीज़ में एक जोश नज़र आता है, डांस नज़र आता है, लाफ नज़र आता है। नो इरिटेशन इज़ ओवर देयर, कोई इरिटेशन नहीं है। स्टेनलेस रिप्रेजेंटेशन ऑफ चाइल्डहुड हो गई है कि बचपन की एक ऐसी रिप्रेजेंटेशन की गई है जिसमें कोई दाग धब्बा निशान, कोई दुख दर्द तकलीफ नहीं है। इसकी बेहतरीन एग्जाम्पल लैम्ब है जो कि मीक विर्चू को रिप्रेजेंट करती है, एक मुकद्दस, माइल्ड, शाइस्ता, वो एक मासूम नेकी को ज़हर करती है। तो यहाँ पर हमें पता चला कि सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में ये चीज़ें हम एक पैराग्राफ में लिख सकते हैं, और एग्जाम्पल आगे लैम्ब की कर सकते हैं कि लैम्ब इज़ अ सिंबल ऑफ मीक विर्चू।
اس کے اپوزٹ دیکھیں اگر سانگز آف ایکسپیرینس میں کیا ہے, اسی پوائنٹ کے اپوزٹ پوائنٹ یہ ہے, سانگز آف ایکسپیرینس میں ہمیں چیلنجز نظر آتے ہیں. اگر وہاں پر ایکسٹیٹک جائز تھیں تو یہاں پر چیلنجز ہیں, زندگی چیلنج کرتی ہے. شیکلڈ لیونگ ہے, یہاں پر ہمیں باندھ دیا گیا ہے, عورتوں کو چیسٹ رہنے پر مجبور کیا گیا ہے, ان کو اپنی انسٹنکٹ پوری نہیں کرنے دی گئی. یہ ولیم بلیک کا خیال ہے. یہاں پر انسان کو مجبور کیا گیا ہے وہ کام کرے, ارننگ اپنی. ڈسسیٹسفیکیشن یہاں ملتی ہے, اسٹکنگ فیئر, انسیکیورٹی ہے فیوچر کے بارے میں, انجسٹس ہے یہاں پر, لیبرر کس طرح کام کر رہے ہیں, امیر لوگ کس طرح موج کر رہے ہیں. پین ہے, ڈس آنیسٹی ہے, ہنگر ہے, پاورٹی ہے, چمنی سویپر بہترین ایگزامپل ہے. ڈیتھ ہے یہاں پر وہ دکھ ہیں, کرول اتھارٹی ہے, ہپوکریسی, انیکویلٹی, برابری نہیں ہے, جیلسی ہے انسان کے اندر, انسان ٹیرر لیے پھرتا ہے, انسان سکریسی سازشیں لیے پھرتا ہے, وائلنس وہ وائلنس لیے پھرتا ہے, ظلم تشدد لیے پھرتا ہے. لسٹ فار سیکس ہے یہاں پر, لوگ یہاں طوائفوں کے پاس جاتے ہیں. ریونج ہے یہاں پر, ڈیتھ ہے, ہٹرڈ ہے, نفرت ہے, مزری ہے. وکٹمز آف سسٹم نظر آتے ہیں, سسٹم مختلف سسٹمز کے ہمیں مختلف شکار وکٹم نظر آتے ہیں. انر ڈارکنیس آف لائف ہمیں ڈارک نظر آتی ہے اندر سے. فرسٹریشن ہے, سیلفشنس ہے یہاں پر. ڈسٹرکشن آف انوسینس ہے, یہاں ایکسپیرینس کے اندر وہ انوسینٹ لو تباہ ہو جاتا ہے. اس کی بہترین ایگزامپل ٹائیگر ہے جو ایگزیبٹ کرتا ہے اپوزنگ ڈارکر فورسز کو, کہ ڈارک اور اپوزنگ فورسز کو ڈینوٹ کرتا ہے ٹائیگر برننگ برائٹ ان دا فارسٹ آف دا نائٹ. واٹ امورٹل ہینڈ اینڈ آئی میڈ دا فیئرفل سیمیٹری. یہ آپ کے 4 پیراگراف ہو گئے. پھر آتے ہیں تیسرے پوائنٹ پر. ہر پوائنٹ کے 2 پیراگراف بن رہے ہیں, ایک پیراگراف بنتا ہے سانگز آف انوسینس میں, ایک ایکسپیرینس میں. کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ ہو جاتا ہے. کمفورٹنگ ریلیجن, اب اگلی بات ہے کہ ریلیجن بہت کمفورٹنگ ہے. کہاں؟ سانگز آف انوسینس میں. یہاں پر ہارمنی ان گاڈ نیچر اینڈ مین ہے. انسان کا نیچر کا اور گاڈ کا ایک ایسا ریلیشن بتایا گیا ہے جس کے اندر ہارمنی ہے, جس میں مزہ ہے, جس میں لطف ہے, سکون ہے. نیچر از مادرلی, یہاں پر فطرت بلائنڈ نہیں ہے, مادرلی ہے, ٹینڈر ہے. لو فار گاڈ, یہاں پر لیم لٹل لیم ہو میڈ دی, تمہیں اس نے بنایا ہے جو تمہارے ہی نام سے جانا جاتا ہے اور تم اس کا شکریہ ادا کرو. لیمب, اور اس کا نام گاڈ ہے, اس کا نام لیمب ہے, اس کا نام کرائسٹ ہے. تو گاڈ سے محبت کی بات کی گئی ہے. چائلڈ از ڈیوائن ان ہمسیلف, اور لیمب اس کا نام بھی وہی ہے جو تیرا نام ہے, یعنی کہ وہ بھی تیری طرح معصوم ہے, یعنی کہ خدا ہر ایک کے اندر رہتا ہے. چائلڈ از ڈیوائن ان ہمسیلف, یہاں انوسینس کی بات کی گئی ہے. تو یہاں پر ہمارا میجر ٹاپک ہے ریلیجن, اور ریلیجن کمفارٹنگ ہے, سکون دینے والا ہے. سانگز آف ایکسپیرینس میں جب ہم آ کر دیکھتے ہیں تو ہمیں ریلیجن, انارکی آف ریلیجن نظر آتی ہے کہ مذہب کی وجہ سے بہت زیادہ بد نظمی ہے, ڈسٹربنس ہے, ڈس ہارمنی ہے. نیچر از ریڈ ان ٹوتھ اینڈ کلا, نیچر جو ہے وہ خون خوار ہے, اس کے دانت بھی ہاتھ بھی وہ خون آلود ہیں. یہاں پر فیتھ اپیئرز ایز مینز پیتھیٹک ریفیوز ٹو فیس فیکٹس, یہاں پر ایمان اس لیے لوگ رکھتے ہیں کیونکہ وہ بٹر فیکٹس کو, حقائق کا سامنا کرنے سے ڈرتے ہیں, اور وہ انکار کرتے ہیں بٹر حقائق سے اور چھپ جاتے ہیں ریلیجن کے دامن میں. جیسا کہ پیرنٹس چرچ میں جا کر پریئر ادا کر رہے ہیں اور ان کا بچہ برف کے اندر کالے بھوتنے کی طرح پھر رہا ہے اور کہتا ہے سویپ سویپ, در حقیقت وہ کہتا ہے ویپ ویپ, رو رہا ہوں, میں رو رہا ہوں. تو یہاں پر فیکٹ کو فیس کرنے کے بجائے لوگ ریلیجن کے دامن میں چھپ جاتے ہیں. ریلیجن از اسکیپ فرام انفلفلڈ ہوپ, اور جس کی امیدیں پوری نہیں ہوتی وہ ریلیجن کے دامن میں جا کر بیٹھ جاتا ہے. وارث شاہ کہتا ہے اگر
عشق حقیقی کو پانا ہے تو عشق مجازی کا لون چکھنا پڑتا ہے، نمک چکھنا پڑتا ہے، یعنی کہ محبت میں ناکامی ہو جائے تو عشق حقیقی ہوتا ہے۔ بلیک ایسا کہنا چاہتا ہے۔ ریلیجن از کھوپرا کوڈڈ بٹر ٹافی، یہ ایسی بٹر گندی کڑوی ٹافی ہے جس کے اوپر کھوپرا لگا ہوا ہے، یہ میں نے کہا۔ اس کے مطابق، بلیک کے مطابق، بیہائنڈ گاڈ، اور خدا کے پیچھے، ریسٹرینز آف انسٹنکٹس بائی رولز، اور انسان کی اپنی فطرت کے اوپر جو شیکل، جو اس کے اوپر رکاوٹیں ڈالی ہیں، اس کے پیچھے کس کا ہاتھ ہے؟ ہیون۔ اور جنت کیوں بنائی گئی ہے، اس کے پیچھے کون ہے؟ از مٹیریلسٹک لاجک، اس کے پیچھے مٹیریلسٹک لاجک ہے۔ گاڈ کیوں ہونا چاہیے؟ کیونکہ اتھارٹی کے لیے، اس کے ذریعے پی کے آپ دیکھیں مووی، پیسہ کمانے کا ذریعہ ہے گاڈ کو ریپرزینٹ کر کے۔ ایٹ دا سیم ٹائم ریسٹرینس، کیوں انسان کے اوپر شیکل ڈالی جاتی ہیں؟ تاکہ ان شیکلز کے درمیان میں کچھ لوگ اپنی شیکلز بھی ڈال سکیں۔ ہیون دکھا کر ان کی زندگی ہیل بنائی جاتی ہے۔ تو میٹیریلسٹک لاجک ٹھہرے ہوئے ہیں گاڈ کے پیچھے، اور ریسٹرینس کے پیچھے، اور ہیون کے پیچھے۔ اور ریلیجن یہ انسٹیٹیوشنلائزڈ ریلیجن ہے، یہ ریلیجن ایک باقاعدہ انسٹیٹیوشن ہے، انسٹیٹیوشنلائزڈ ریلیجن ہے۔ یہ ریلیجن باقاعدہ ایک منظم، ایک ترتیب سے ایک ادارہ ہے جو کام کر رہا ہے لوگوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، بلیک کہتا ہے۔ تو وہاں پر ہم نے انوسینس میں دیکھا تھا کہ ریلیجن کمفارٹنگ ہے، اور یہاں پر دیکھا تو وہ کہتا ہے ایکسپیرینس میں، ریلیجن کی تو آڑ لیتے ہیں، ریلیجن کے دامن میں چھپتے ہیں، کیونکہ لوگ حقیقت کا سامنا نہیں کر پاتے، وہ بٹر ٹروتھ کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے۔ فورتھ پوائنٹ، گرینڈ ویلکم آف ورلڈ۔ ہم دیکھتے ہیں انوسینس کے اندر دنیا گرینڈ وارم ویلکم کہتی ہے، کھلے بازو کے ساتھ انسان کو۔ سمپل سویٹ پیسٹوریل ورلڈ ہے۔ دنیا جب دیکھتے ہیں ولیم بلیک کے پین سے، تو ہمیں دنیا خوبصورت پھولوں سے لدی ہوئی، ویلیز کے ساتھ، بریز کے ساتھ ہمیں نظر آتی ہے۔ ورلڈ آف چلڈرن ڈز ناٹ اوفینڈ مین، اور بچوں کی دنیا انسان کو بالکل بھی، بڑے آدمی کو بالکل بھی غصہ نہیں دلاتی، ہمیں وہ اچھی لگنے لگ جاتی۔ ایکوئنگ گرین دیکھیں، بوڑھے آدمی بیٹھے بچوں کی دنیا کو انجوائے کر رہے ہیں۔ فورتھ پوائنٹ کا، اسی پوائنٹ کو آپ ایکسپیرینس میں دیکھیں گے، یہاں دنیا کیسی ہے؟ ورس ویلکم آف ورلڈ، دنیا بہت برا ویلکم کہتی ہے۔ ایڈلٹ ورلڈ از فل آف کرپشن اینڈ ریپریشن، جوانوں کے اوپر، جوان جو ہیں وہ بڑے جو ہیں لوگ کرپشن کرتے ہیں، اینڈ ریپریشن، ان کے اوپر دباؤ ہے، اور وہ ظلم خود بھی کرتے ہیں یا ظلم وہ سہتے ہیں، اور وہ چیسٹ رہتے ہیں، کیونکہ ریلیجن انہیں کہتا ہے، دنیا انہیں، سوسائٹی انہیں چیسٹ رہنے پر مجبور کرتی ہے۔ 5 نمبر، یہ چیسٹ والی بات آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، وہ آگے شاید سمجھ آ جائے۔ 5th پوائنٹ، انوسینس، ہوپ ان ہولی چیریٹی۔ یہاں پر بلیک چیریٹی کو، خیرات کو مقدس کہتا ہے، اور اس کے اندر سے ہوپ نکالتا ہے کہ چیریٹی دیں گے تو یہ بچے پڑھیں گے، آگے بڑھیں گے، ترقی کریں گے۔ ہوپ ان ہولی پاورٹی، وہ کہتا ہے غربت بھی اچھی ہے، چمنی سویپر غریب ہے، کام کرے گا ایمانداری سے تو اسے کوئی خوف نہیں ہے، اور فیوچر اس کا اچھا ہوگا، وہ جنت میں بھی جائے گا۔ ہولی چائلڈ لیبر، اور ہولی چائلڈ لیبر کے اندر بھی ہوپ دیکھتا ہے بلیک۔ ایکسپیرینس میں آئیں، اسی پوائنٹ کو ڈسکس کریں۔ اکوزیشن، وہ الزام لگاتا ہے، کولڈ بلڈڈ ہو کر، سرد مہر ہو کر، ایموشنل ہو کر، آرگومنٹیٹو موڈ میں وہ اکوزیشن کرتا ہے، وہ الزام لگاتا ہے کس پر؟ کہ یہ ان ہولی چیریٹی ہے۔ اگر ہولی تھرسڈے کی ریفرنس سے بات کر رہا ہوں، اگر لنڈن کے اندر امیر لوگ رہتے ہیں تو پھر یہ غریب لوگ کہاں سے آئے؟ یہ غریب لوگ اس لیے ہیں کیونکہ تاکہ لوگ فیم حاصل کر سکیں چیریٹی دے کر۔ یہ ان ہولی چیریٹی ہے، ان ہولی پاورٹی ہے، ان ہولی چائلڈ لیبر ہے، وہ کہتا ہے۔ سانگز آف ایکسپیرینس فیچر کرتے ہیں اکوزیشن کو، اکوزیٹری ہے سارا،
सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस। हॉली थर्सडे देखें 2 में डिस्क्राइब्स द ग्रिम लाइव्स ऑफ चैरिटी चिल्ड्रन। उसने बताया है हॉली थर्सडे 2 के अंदर बच्चे जो हैं वो किस तरह रहते हैं, वो ग्रिम लाइफ गुजारते हैं, बहुत बुरी तल्ख तकलीफ वाली ज़िंदगी गुजारते हैं। लंदन में देखें तो लंदन एक पूरा क्रिटिक है, वो एक पूरी तनकीद है किस पर, पॉवर्टी और मिजरी जो कि अर्बन लाइफ के अंदर है, जो कि लंदन में मौजूद है। चिमनी स्वीपर देखें, चिमनी स्वीपर चाइल्ड लेबर के साथ डील करती है। तो ये 3 एग्जाम्पल 3 पोएम्स की 3 पॉइंट थे, एक चैरिटी, दूसरा पॉवर्टी और तीसरा लेबर। तो यहाँ पर भी 3 पोएम्स का रेफरेंस दे दिया है मैंने। 6 नंबर पॉइंट सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में गॉडली लॉज ऑफ सोसाइटी। वो कहता है सोसाइटी के अंदर जो लॉज मौजूद हैं, जो आइन मौजूद है, जो वहाँ के रिचुअल्स कस्टम्स मौजूद हैं वो गॉडली हैं, लेकिन एक्सपीरियंस में वो आकर कहता है दीज आर द क्रूअल लॉज ऑफ सोसाइटी, जो शैकल्ड करते हैं इंसान को, लेबर पर मजबूर करते हैं, गरीब रखते हैं। 7 नंबर पॉइंट सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस। यहाँ पर हमें सिम्फनी पाई जाती है, सिम्फनी बेहतरीन रिदम पाई जाती है, जिस तरह के उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की शहनाई में रिदम है। एंड फ्रेज पाई जाती है, यहाँ पर तारीफ ही तारीफ है। विच सिस्टमाइज्ड विजनरी फिलॉसफी, और क्योंकि वो सिम्फनी दिखाता है, वो प्रेज दिखाता है, तो इस तरह एक ख्वाबीदा फिलॉसफी बन जाती है। ब्लेक की थेरी एक ख्वाबीदा विजनरी थेरी आ जाती है, जैसे ख्वाब जैसी रंगीन हो। और यहाँ पर ब्लेक का फेथ है विजन पर, ख्वाब पर। पिछले दिनों मैंने किसी से कहा था कि हम झूठे थे ख्वाब, लेकिन हमारे बहुत सच्चे थे। तो ये ख्वाब उसके बहुत सच्चे हैं। यहाँ पर सेम 7 नंबर पर देखिए, 7 नंबर पर सेम आप देखेंगे सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस के अंदर डिस्टॉर्शन पाई जाती है, सिम्फनी नहीं है, यहाँ पर डिस्टॉर्शन है। डिस्टॉर्शन मीन बदनज़मी है, डिस्टर्बेंस है, सैडनेस है। और यही सैडनेस और डिस्टॉर्शन ये सिस्टमाइज करती है किस चीज़ को, एम्पेरिकल फिलॉसफी को। यहाँ पर जो फिलॉसफी वो देता है वो एम्पेरिकल है, तजर्बाती फिलॉसफी देता है। और वो कहता है एक्सपीरियंस इज डाउट, तजर्बा डाउट पर मबनी है। आप चर्च पर जब तक डाउट नहीं करेंगे आप तजर्बे से नहीं गुजरेंगे। यहाँ पर डाउट रूल करता है एक्सपीरियंस के अंदर, और एक्सपीरियंस और एम्पेरिकल फिलॉसफी है। क्यों एम्पेरिकल फिलॉसफी है? क्योंकि डिस्टॉर्शन उसे महसूस हुई है पूरी उसके अंदर। इसकी एग्जांपल आप कोई भी दे सकते हैं, जो कि जैसे कि डिवाइन इमेज की एग्जांपल आ सकती है। इन सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस द पॉइंट 8 विजनरी सेंसिबिलिटी। यहाँ पर विजनरी वो एक ख्वाबीदा सी सेंसिबिलिटी है। सेंसिबिलिटी इंसान का एहसास, सोच समझ, उसका सेंस, ये यहाँ पर ड्रीम लाइक विजन है सारे के सारे। और यहाँ पर इसकी एग्जांपल चेस्टिटी एज पर चर्चम। वो कहते हैं चर्चम के मुताबिक जाग रहे हैं ना, सो तो नहीं कि मेरी आवाज़ पर लोगों को नींद आ जाती है। चर्चम मैंने खुद ही लफ्ज़ बनाया है इसलिए कि ताकि देखूं आप जाग भी रहे हैं कि नहीं जाग रहे। चर्च का कहा है। चर्च जिस तरह कहता है कि वैमन चेस्ट रहे, रिस्ट्रेन करे अपने आप को, और 30-30 साल तक चेस्ट रहे, ये अच्छी बात है। तो ये क्या है? विजनरी, ये ख्वाबीदा नज़रियाती एक सेंसिबिलिटी है, सोच समझ है, अच्छी लगती है, ग्रीन लगती है, पॉजिटिव लगती है। एक्सपीरियंस में जाकर वो इसी बात को कैसे डिस्कस करेगा? वो कहता है लैक ऑफ सेंसिबिलिटी। वो कहता है यहाँ पर सेंसिबिलिटी की कमी है लोगों के अंदर। रिजेक्शन ऑफ चेस्टिटी, वो दोशीज़गी को, पाकीज़गी को, औरत के पाकबाज रहने को, बाकरा रहने को वो रिजेक्ट करता है। वो कहता है प्योरिटी इज बाय फॉरगिवनेस। प्योरिटी होती है माफ़ कर देने से। प्योरिटी चेस्ट और रिस्ट्रेन
रहने से नहीं होती। ब्लेक का विजन ये है कि जब कोई शख्स अपने आप को सेक्स से रिस्ट्रेन करता है तो दर हकीकत वो डिसलॉयल्टी करता है अपनी बॉडी के साथ, अपने जहन के साथ, अपने गॉड के साथ, और गॉड ने जो इंस्टिंक्ट इंसान के साथ रखी है उसके खिलाफ वो काम करता है। तो ये एक मुनाफकत है, अंदर से दिल कर रहा होता है, बाहर से आप वो चीज़ को रिस्ट्रेन करते हैं, दोगलापन है, उसका विजन ये है। तो कहते हैं प्योरिटी अपने आप को रिस्ट्रेन करना, रोकना नहीं है, खुदा से बेवफाई करना नहीं है, उसने जो नेचुरल एलिमेंट हमारी बॉडी में रखे हैं उसका मुकाबला करना नहीं है। चेस्टिटी और प्योरिटी ये है कि हम माफ करें दूसरे को। सेक्सुअल रिप्रेशन जो कहता है, वो कहता है सेक्सुअली जो हम अपने आप को रोक कर रखते हैं, दैट इज आल्सो रॉन्ग। रिस्ट्रिक्टिव मोरालिटी, वो मना करता है ऐसी मोरालिटी से जो इंसान के ऊपर रिस्ट्रिक्शंस डाले, उनको मजबूर कर दे, उनको गरीब कर दे, उनकी लिबर्टी उनसे छीन ले। 9 नंबर सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में, कंसर्न्ड विद करेक्टर ऑफ द इंडिविजुअल फेथ। यहाँ पर ब्लेक वो कंसर्न्ड है इंडिविजुअल के, अलग एक फर्द के जहन से, उसके ईमान से, उसके किरदार से ताल्लुक़ है उसका। वो इंसान की इनफरादियत इंसान की बात करता है। लेकिन जब एक्सपीरियंस में देखते हैं तो ही इज़ कंसर्न्ड विद इंस्टीट्यूशन। वो अब ईमान की बात नहीं करता, वो चर्च की बात करता है। और चर्च का पॉलिटिक्स में क्या रोल है? लोगों को सप्रेस करके, रिस्ट्रेन करके, डरा के, धमका के, किस तरह ताकतवर लोग वो पॉलिटिकली पावर गेन करते हैं, और इस चर्च के क्या इफ़ेक्ट हैं सोशल ऑर्डर पर, सोसाइटी पर, वो ये देखता है, और इस इंस्टीट्यूशन के इंडिविजुअल के माइंड पर क्या असरात है वो ये देखता है। पहले इनोसेंस में वो एक इनफरादी शख्स के ईमान की, सोच की, समझ की, मोहब्बत की बात करता है, लेकिन यहाँ पर वो चर्च रिलीजन के एज इंस्टीट्यूट लेता है कि इसका क्या रोल है, क्या किरदार है। 10 नंबर पॉइंट इनोसेंस में से, ऑल इज वेल, हर चीज़ ठीक है, कोई भी खून खराबा नहीं, कोई तकलीफ नहीं। 10 नंबर, इसी को जब हम डिस्कस करेंगे एक्सपीरियंस में, तो उसने क्रूसेड उठाई है अगेंस्ट वार, वो जंग के खिलाफ हो गया है और अमन का दर्द दिया है, पीस का दर्द दिया है उसने। 11 नंबर, बाद में वो फ्रेंच रेवोल्यूशन के भी खिलाफ हो गया था इसी वजह से, क्योंकि वहाँ पर उन्होंने भी खून खराबा किया था। 11 नंबर एक्सपीरियंस में, नीडेड टू मेक ह्यूमन प्रोग्रेशन पॉसिबल। इंसान की प्रोग्रेस को पॉसिबल करने के लिए ये इंसान का इनोसेंट, मीक, माइल्ड, ये पोर्शन ज़रूरी है, ये इंसान के अंदर होने चाहिए। हमदर्दी वाली अच्छी खूबसूरत एलिमेंट होने चाहिए। सेम यही पॉइंट है एक्सपीरियंस में, नीडेड टू मेक ह्यूमन प्रोग्रेशन पॉसिबल, के सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस के अंदर जो चीज़ें डिस्कस की गई हैं ये भी ज़रूरी हैं इंसान की प्रोग्रेस के लिए। ये पॉइंट हमने सबसे पहले डिस्कस किया था कि इंसान की प्रोग्रेस के लिए सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस, एक्सपीरियंस दोनों ही अहमियत के हामिल हैं, और दोनों में जो थीम है दर हकीकत वो इंसान की साउल के 2 पार्ट हैं, या ये दोनों चीज़ें ही ट्विन बॉडी हैं, ये दोनों चीज़ें कंपेनियन हैं, साथी हैं, ज़रूरी हैं। 12 लास्ट पॉइंट थीम का, द स्टेट ऑफ इनोसेंस इज वंडरफुली चार्मिंग, इट इज़ नॉट एवरीथिंग एंड कैन नॉट लास्ट लॉन्ग। ये इनोसेंस वाला पीरियड ज़्यादा देर तक कायम नहीं रह सकता, इंसान ज़्यादा देर तक तमाम चीज़ें माइल्ड और मीक नहीं देख सकता, लेकिन एक्सपीरियंस में आकर देखेंगे ये वंडरफुली ट्रेजिक पार्ट है इंसान का, और दिस पार्ट इज़ परमानेंट। कौन सा पार्ट? वो जो करप्शन वाला है, मसाइल वाला पार्ट है। आइए सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस के अंदर इमेजरी या विजनरी एलिमेंट क्या है? पहली बात ध्यान में रखें, विजनरी विजन से निकला है, और विजन का मतलब है
ख्वाब, कलरफुल तस्वीर। और आपने बताना है कि इनोसेंस के अंदर विजनरी कैसी इस्तेमाल की गई है। इमेजरी का मतलब इमेज से निकला है और इमेज का मतलब भी तस्वीर ही होता है। कैसी तस्वीरें सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में इस्तेमाल की गई हैं और कैसी इमेजरी और विजनरी इस्तेमाल हुई है सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस में। एट द सेम टाइम आपकी कंटिन्यूशन है प्रीवियस क्वेश्चन की, कंपेयर एंड कंट्रास्ट की। एट द सेम टाइम इमेजरी विजनरी का सवाल भी सॉल्व हो जाएगा। वैसे सिंपल तो मैं ये कहूँगा, इमेजरी या विजनरी का क्वेश्चन आ जाए तो आपने ये बताना है कि ब्लेक की दुनिया खूबसूरत है इनोसेंस में, और तस्वीरें जितनी भी आपको याद हैं सारी की सारी आपने लिख देनी है। अगर उनके कोई मीनिंग आपको निकलते नजर आते हैं तो उन पर फिलॉसफी कर देनी है। पहला पॉइंट है रिलीजियस विजन्स। ये ऑटोबायोग्राफिकल बात कर रहा हूं पहले पॉइंट में, इमेजरी या विजनरी के हेड के नीचे। रिलीजियस विजन्स क्या है? जब ब्लेक 4 साल का था तो उसने विंडो में गॉड के हेड को देखा था, गॉड का चेहरा देखा। जब वो 9 इयर्स का था उसने एक ट्री देखा जो फुल ऑफ एंजल्स था। तो ये विजन है, विजनरी है, वो ख्वाबीदा है, ख्वाब देखता है। 1787 के अंदर ब्लेक के भाई की डेथ हुई तो उसने ब्लेक ने अपने भाई की साउल को उड़ते हुए देखा और उसने हाथ पर हाथ क्लैप करते देखा, अपने हाथों को क्लैप करते देखा। तो साउल का विजन किया है। 1800 जब आया तो ब्लेक ने यह दावा किया, आई हेयर डेड पीपल, मैं मुर्दा लोगों को सुन सकता हूं। तो ये सारे एलिमेंट आप लिखेंगे जब विजनरी की बात करेंगे। जब आप सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस की बात करेंगे तो कहेंगे ये था ब्लेक जिसके विजन्स ये हैं, जिसके ख्यालात ये हैं, जिसके ड्रीम ये हैं। फिर सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में आप मजीद बात करेंगे फीचर्स क्या हैं विजन्स के, या उसके विजनरी एलिमेंट्स क्या हैं, या उसके इमेजेस के, या उसकी इमेजरी के फीचर्स क्या हैं, खसूसियात क्या हैं उसके विजन्स की, उसके इमेजेस की, उसके विजनरी होने की। क्या क्या फीचर्स हैं, क्या क्या उसकी खसूसियात हैं। जाए इन विजन, जब भी कोई विजन उसका हम डिस्कस करते हैं, देखते हैं किसी भी पोएम में, तो उसमें खुशी होती है। मैं बात सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस में बैठ के कर रहा हूँ। प्रॉफिटिक फ्लंटी, प्रॉफिट जैसी फ्लंटी होती है, बहतात होती है, कमाल किस्म के दूर दराज की खूबसूरत चीज़ों की बहतात होती है। नो हैरिसनेशंस, हैरिसनेशंस कि अनरिजनेबल ड्रीम नहीं है, ड्रीम है रिजनेबल। एडेटिक इमेजरी, एडेटिक इमेजरी वो होती है जो कि सेंस और इमेज के दरमियान पाई जाती है। तस्वीर सेंसिबल अगर हो, रीजनेबल हो, सोचने पर मजबूर करे तो हम कहते हैं एडेटिक इमेजरी, एडेटिक इमेजरी। इसमें एक्सपर्ट कॉलरिज था, एस.टी. कॉलरिज, और विलियम वावाद का रेफरेंस नाम लिखने काफ़ी है। ब्लेक के विजन्स और इमेज जो हैं वो उसकी अपने चाइल्डहुड के एक्सपीरियंस से ड्राइव हुए हैं। उसने जो फरो में देखा, जो उसने ख्वाब में देखा, वो एक ऐसे हैप्पी हेल्दी चाइल्ड का ख्वाब है सारा, वहाँ से उसने इमेज ड्राइव की है। अब आपने यहाँ पर मज़ीद इमेजेस की या विजनरी होने की एग्जाम्पल्स कोड करनी है। आप यहाँ पर वो सारी तस्वीरें लिख सकते हैं सवाल में जो तस्वीरें आपके जहन में हैं उसकी पोएम्स पढ़ने के बाद। लैम्ब या वो लैंडस्केप आपको याद आते हैं ग्रीन कलर के, बच्चे खेलते हुए याद आते हैं, लिख दें इक्विंग ग्रीन, देयर आर चिल्ड्रन हु आर प्लेइंग ऑन द ग्राउंड, they are looking very beautiful and tension free. This is very beautiful vision and imagery. तो इन पोएम्स के नाम भी लिखें और इनमें मौजूद तस्वीरें भी बयान करें।
اگر آپ کو ڈسکس کرنا ہے کہ سانگز آف ایکسپیرینس کے اندر اس نے کیسے ویژنز ڈسکس کیے ہیں تو میں ایک ہی بات کروں گا، ویژنز یا امیجز جو کہ سانگز آف ایکسپیرینس میں ہیں وہ سارے ڈرائیو ہوئے ہیں اس کے اپنے ایڈلٹ ایکسپیرینس سے۔ جب ولیم بلیک خود میچور ایج میں تھا تو اس وقت جو اس نے ایکسپیرینس کیا سامنے ان لوگوں کا جو اس کی زندگی میں آئے، اس نے ایک بار ایک لڑکے کو دیکھا، اس کے پاؤں پر ایک بڑا سارا شہتیر بندھا ہوا تھا، لکڑی کا ٹکڑا بندھا ہوا تھا اور اس کو سزا کے طور پر پانی میں پھینکا گیا تھا اور اس کو تیر کر باہر آنا تھا، تو ولیم بلیک نے اس کو آزاد کرایا وہاں سے، اس لاج سے اس کی خلاصی کرائی۔ تو اس کے اپنے جو ایکسپیرینس تھے چرچ کو دیکھ کر یا ایکسپلوٹیشن کو دیکھ کر یا چمنی سویپر کو دیکھ کر وہاں سے سارے امیج آئے ہیں، تو وہ امیج کیسے ہوں گے؟ سارے کے سارے گریو اور ہارش ہوں گے۔ اب یہاں پر آپ کو جو امیج یاد آتے ہیں جیسے کہ ٹائیگر کا امیج آتا ہے کہ وہ برننگ برائٹ ہے، فارسٹ آف دا نائٹ میں ٹھہرا ہوا ہے۔ یہ تصویر آپ دے سکتے ہیں کہ اس تصویر سے پتہ چلتا ہے کہ اس کے اندر جو ویژنری ایلیمنٹس ہیں وہ ہارش ہو گئے ہیں، ریڈ ہو گئے ہیں۔ چمنی سویپر کی بات کریں کہ وہ کس طرح برف کے اندر کالے ایک دھبے کی طرح چلتا جا رہا ہے، تو یہ ویژن آپ لکھ سکتے ہیں کہ یہ ویژن ہاررفل ہے، یہ اپالنگ ویژن ہے اور یہ لیبر کو ریپرزینٹ کرتا ہے۔ اور وہ گم ہو گیا ہے وہ ویژن جو پہلے اس نے بتایا تھا کہ کرلی ہیڈ والا وہ چمنی سویپر تھا۔ ہورس کی بات کریں کہ ہورس کس طرح بیٹھی ہوئی ہیں لنڈن کے اندر، وہ کیا فنکشن پرفارم کرتی ہیں۔ پوئمز آپ نے پڑھی ہوں گی تو پوئمز کی بیس پر جو تصویریں یاد ہیں لکھ دیں۔ تو یہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ بٹوین دا سانگز آف انوسینس اینڈ ایکسپیرینس، تو اس کے اندر ہم نے ڈسکس کر دی امیجری بھی ویژنری بھی۔ ایٹ دا سیم ٹائم سیپریٹ کوشچن آتا ہے تو پھر بھی آپ یہی لکھیں گے۔ اب بات کرتے ہیں سمبلز کی۔ سانگز آف انوسینس میں اس نے کس طرح کا سمبل استعمال کیا، سانگز آف ایکسپیرینس میں کس طرح کا سمبل استعمال کیا۔ بلیک واز ایکسپرٹ ان پینٹنگ، پرنٹنگ، ڈیزائن، پروفیسی، فلاسفی، سائیکالوجی، ان سب چیزوں میں ایکسپرٹ ہے۔ آپ کو پتا ہے کہ وہ خود ہی اپنی بک لکھتا تھا پوئمز اور خود ہی ان کی ڈیزائننگ کرتا تھا، خود ہی اس کو پبلش کرتا تھا، خود ہی اس کا پرنٹنگ کرتا تھا، خود ہی اسے بیچنے جاتا تھا۔ پروفیٹک موڈ میں رہتا، پروفیسیز کرتا، سوچتا، گہری انسائٹ تھی اس کی، سائیکلوجیکلی وہ بہت ساری چیزیں جانتا تھا، فلاسفی وہ جانتا تھا۔ تو یہ ساری چیزیں ہیلپ دی ہیں اس کو سمبل استعمال کرنے میں کہ وہ ایکسپرٹ ہے، پینٹنگ میں خود پینٹر بھی ہے، پرنٹر بھی ہے، ڈیزائنر بھی ہے، پروفیٹک موڈ بھی رکھتا ہے، فلاسفی بھی ہے، سائیکالوجی بھی ہے، تو یہ اس کو بہترین قسم کا سمبل استعمال کرنے والا بنا دیتے ہیں۔ اچھا، سمبل کیا استعمال کیے ہیں؟ خاص طور پر دیکھیں، فلاورز، ہلز، سٹریمز، فیلڈ، ویلیز، گرین میڈوز، پلین، میدان، یہ سارے آر سمبل آف انوسینس، جائے۔ یہ انوسینس کی جائے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، سمبلائز کرتے ہیں، فریڈم کو سمبلائز کرتے ہیں۔ اس کی ایگزامپل آپ پوئم میں سے دیں، لیمب ہے، ایکوئنگ گرین ہے۔ لازمی نہیں جو آپ نے سلیبس میں پوئمز پڑھی ہیں وہیں ہی ریفرنس دیں، خدا را وہ آپ سے کوئی توقع کرتے ہیں کہ 3 گھنٹے لگا کر ساری پوئم پڑھ ڈالیے اور انجوائے کیجئے۔ ہنی سنگھ کے گانے آپ انجوائے کرتے ہیں، 20 سال بعد وہ کہیں گے جی ہنی سنگھ کے گانوں پر آپ تبصرہ لکھیں، تو اس وقت بھی آپ کے بچے ایسے کہیں گے ہائے اگلی پوئم ہم نہیں، اگلا گانا ہم نہیں سنتے، ہنی سنگھ کا عذاب ہے۔ یہ تو مزے کی چیزیں ہیں، سنیے، پڑھیے۔ اچھا، یہ میں نے سمبلائز کر دیا، بتا دیا یہ کس چیز کو سمبلائز کرتی ہیں، یہ 10-12 چیزیں، لیکن آپ نے ہر ایک کا الگ الگ سمبل لکھنا ہے۔ بہتر یہ ہے پوئم کا نام لکھیں، لیمب کو پکڑیں، لیمب سمبل ہے کس چیز کا؟ انوسینس کا، پیورٹی کا، پائٹی کا، پروفٹ کا، ڈیوائن کا، گاڈ کا۔ تو یہ آپ سر ڈسکس کر دیں۔ آپ دیکھیں لیمپ کے اندر آپ کو کوئی ہل نظر آئی ہے، وہاں پر آپ کو کوئی سٹریم نظر آئی ہے، وہاں آپ کو کوئی ویلی نظر آئی ہے، تو آپ اس کا بھی سمبل بتا دیں کہ یہ جائے کا سمبل ہے، فریڈم کا سمبل ہے۔ اس طرح ایک لفظ کو پکڑیں یا ایک پوئم کی ایک بات کریں اور اس سے آپ پورا پیراگراف بنا دیں۔
تو در حقیقت یہ جو میں نے بات ابھی کی ہے تو یہ آپ کے 5 پیراگراف ہیں، اور میرا یہ کہنا ہے اگر پارٹ 2 میں آپ کو 5 باتیں آتی ہیں تو 5 باتوں کے 5 پیراگراف بنتے ہیں، اور آپ اس میں 12 نمبر لے سکتے ہیں، 13 نمبر لے سکتے ہیں اگر 2-3 کوٹس بھی آپ کو آتے ہیں صاحب۔ اگلی بات سانگز آف انوسینس میں بیٹھے ہوئے ہم بات کرتے ہیں سمبلز کی۔ گارڈن سمبلائز کرتا ہے لوکیشن آف لو کو، محبت کہاں پائی جاتی ہے۔ روز از ایکسپیرینسڈ لو، اگر روز کی بات آئے گی تو روز کا مطلب ہے ایکسپیرینسڈ لو کو سمبلائز کرتا ہے۔ اب اس کی 2-3 لائنز آپ بڑھا دیجئے گا۔ لیمب از سن لیس لیمب آف گاڈ، لیمب سمبلائز کرتا ہے کہ خدا کی ایک پاک شفاف مخلوق۔ ایکوین گرین ہے، یہ سمبلائز کرتی ہے ہیپی ڈیز کو اینڈ انوسینس فرام چائلڈہڈ ٹو اولڈ ایج، اور یہ بچپن سے لے کر بڑھاپے تک کی انوسینس کو سمبلائز کرتی ہے ایکوین گرین۔ اگر یہی بات